आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इससे पिछली वीडियो में हमने आपकी खिदमत में यजीद लईन की ज़ौजा हिंद बिनते अब्दुल्ला के हालात पेश किए थे। आज की वीडियो में हम खूली और शिमर लईन की बीवियों के हालात पेश करेंगे। नाजरीन, करबला में हमें हर किस्म के किरदार देखने को मिलते हैं। जहां एक तरफ जुल्म बर्बरियत की इंतहा है तो दूसरी तरफ अपने इमाम वक्त की अताअत की इंतहा और इश्क की मेराज नजर आती है। बहरहाल आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन, सैयद इब्ने ताऊस की किताब लहूफ के मुताबिक नवासाए रसूल का सर उम्र साद लई ने यौम आशूर ही कूफा में इब्ने ज़ियाद लई के पास भेज दिया था। सर लाने वाले खूली लई और हमीद इब्ने मुस्लिम अज़दी थे। करबला में सरों को जमा करके धोने का हुक्म दिया गया और कैस बिन अशस, शेमर और अमर बिन हज्जाज जुबैदी लई के हाथ इन सरों को दूसरे दिन कूफा भेजा गया। बिहारुल अनवार के मुताबिक भेजे जाने वाले सरों की तादाद 78 थी, जो जंग में शरीक कबाइल में बांटे गए थे, क्योंकि हर कबीला इब्ने ज़ियाद की नज़रों में तकर्रुब चाहता था। बनी कंदा 13 सर लेकर आए। उनका सालार कैस इब्ने अशअस था। बनी हौजान के हिस्से में एक रिवायत के मुताबिक 12 सर और दूसरी रिवायत के मुताबिक 20 सर आए। उनका सालार शिमर था। बनी तमीम के हिस्से में एक रिवायत के मुताबिक 17 और दूसरी रिवायत के मुताबिक 19 सर आए। बनी असद के हिस्से में 16, बनी मजहज को 7 और दीगर तमाम शुरकाए जंग को 13 सर मिले। तमाम मुखद्दिरात इस्मत और बिन्नात रसूल असीर करके पाबंद रसन लाई गईं। तबरी की रिवायत के मुताबिक जब खूली सरे सैयदुश्शहदा लाया तो चूंकि वक्त बहुत गुजर चुका था, इसलिए दारुल अम्मारा के दरवाजे बंद कर दिए गए थे। चुनाचे ये सर लेकर वो अपने घर आ गया। उसकी 2 बीवियां थीं, एक बनी असद से और एक हिजरमी थी। उसका नाम नूरानिया था। ये मालिक बिन अकरब की बेटी थी। अजरुए तकसीम ये खूली की ये रात नूरानिया के हिस्से की थी। उसने सर को सहन में एक तश्त के नीचे रख दिया और नूरानिया के पास आया। नूरानिया ने पूछा कि तेरी क्या गुजरी और तू क्या नई बात है जो लेकर आया है। खूली ने कहा कि मैं सोना ही सोना लाया हूँ, वो देख सरे हुसैन तेरे घर में रखा है। नाजरीन, नूरानिया ने ये सुना तो कहा, अल्लाह तुझ पर लानत करे, ये तू सोना और चांदी लाया है? तू तो दुख्तरे रसूल के बेटे का सर लाया है। मेरी बात सुन ले, तू और मैं आज के बाद एक छत के नीचे नहीं रहेंगे। नूरानिया कहती है कि खूली से ये बात करने के बाद मैं बाहर आ गई। खूली ने असदिया को अपने कमरे में बुलाया और उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं बाहर बैठी रही। बाखुदा मैं नींद में नहीं बेदार बैठी थी और मैं देख रही थी कि तश्त के नीचे से नूर की एक किरण निकलकर सुए आसमान जा रही थी। कुछ सफेद रंग के परिंदे उतरे और बुलंद होते देखे। सुबह को खूली इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मुकद्दस सर इब्ने ज़ियाद के पास ले गया। नाजरीन, कुछ रिवायात के मुताबिक फर्जंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर लाने वाला खूली नहीं शिमर था। उसने सरे मुबारक एक थैले में डाल रखा था। जब घर गया तो थैला जमीन पर रख कर ऊपर तश्त औंधा करके रख दिया। ज़ौजाए शिमर जो सालिहात में से थी, रात के किसी वक्त कमरे से बाहर निकली तो तश्त के नीचे से नूर की किरणें मुसलसल निकलकर सुए आसमान जा रही थीं। तश्त के करीब आई। तश्त के नीचे से आहिस्ता आहिस्ता रोने की आवाज आ रही थी। दौड़कर वो शिमर के पास आई और पूछा, सच सच बता, तश्त के नीचे क्या है? उस जालिम ने जवाब दिया, एक बागी का सर है जिसे यजीद के पास लेकर जाना है। वो इनाम में बहुत कुछ देगा। उस नेक बख्त ने पूछा, वो बागी कौन था? उस शकी ने कहा, हुसैन इब्ने अली। ये सुनकर उसकी बीवी के मुंह से बेसाख्ता चीख निकल गई और गश खाकर गिर गई। जब गश से अफाका हुआ तो शिमर से कहा,
اے مجوسیوں سے بدتر انسان، کیا تجھے خوف خدا نہ آیا، نہ رسول علی سے حیا آئی؟ تو نے فرزند زہرا سلام اللہ علیہا کو ذبح کر کے باغی بتایا ہے۔ یہ کہہ کر وہ باہر آئی اور بہتی آنکھوں سے سر کو زیر تشت سے اٹھایا، بوسے لیے جھولی میں رکھا، اپنے محلے کی عورتوں کو بلایا کہ آؤ میرے ساتھ لخت جگر زہرا کا ماتم کریں۔ کافی دیر تک شمر کے گھر مستورات ماتم کر کے قاتل شبیر پر لعنت کرتی رہیں۔ جب تمام مستورات اپنے اپنے گھروں کو واپس چلی گئیں تو اسے نیند نے آ لیا۔ عالم خواب میں دیکھا کہ گھر کی دیوار پھٹ گئی ہے، پورے گھر میں روشنی بکھر گئی ہے۔ ایک بادل آیا، اس میں سے 2 مستورات اتریں، ان میں سے ایک نے آگے بڑھ کر سر شبیر اس کی جھولی سے اٹھا لیا۔ شمر کی زوجہ نے ان خواتین کے ساتھ آئی ایک کنیز سے پوچھا، یہ دونوں کون ہیں؟ اس نے بتایا کہ ایک ام المومنین حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا اور دوسری دختر رسول حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا ہیں۔ اس کے بعد کچھ مرد آئے، ان کے درمیان ایک مہتاب نما انسان تھا۔ شمر کی زوجہ نے ان کے متعلق بھی پوچھا تو اسے بتایا گیا کہ درمیان میں سردار انبیاء ہیں، ان کے دائیں جانب حضرت حمزہ اور بائیں جانب حضرت جعفر اور دیگر صحابہ ہیں۔ تمام کی آنکھیں بہہ رہی تھیں۔ انہوں نے سر اس مستور سے لیا، باری باری ہر ایک نے اس سر کا بوسہ لیا۔ پھر دونوں مستورات میرے پاس یعنی شمر کی زوجہ کے پاس آئیں اور کہا، تو نے اپنے گھر میں ہمارے پارائے جگر کا احترام کیا، ہمیں پرسہ دینے کی خاطر ماتم حسین کیا ہے، تو نے جو مانگنا ہے مانگ لے، ہم تیری ممنون ہیں اور تیرے احسان کا بدلہ چکانا چاہتی ہیں۔ اگر تو ہمارے ساتھ جنت میں رہنا چاہتی ہے تو اٹھ، غسل کر، ہم جنت میں تیرے منتظر ہیں۔ یہ سن کر وہ خاتون خواب سے بیدار ہوئی اور ماتم کرنا شروع کیا۔ اس کے ماتم کی آواز سن کر محلے کی 1-2 عورتیں پھر آ گئیں۔ اس نے انہیں اپنا خواب سنایا، پھر وہ بھی اس کے ساتھ شریک ماتم ہو گئیں۔ اتنے میں صبح نمودار ہوئی تو وہ شمر کے پاس آئی، سر شبیر کو سینے سے لگا رکھا تھا۔ شمر نے اس سے سر مانگا، اس نے دینے سے انکار کر دیا اور کہا، اے دشمن خدا، تو مجھے ابھی ابھی طلاق دے دے، تو یہودی ہے۔ شمر نے اسے طلاق دے دی اور سر مانگا۔ اس نے کہا، اب تیرا اور میرا کیا واسطہ، اب تجھے یہ سر میں کیسے دے سکتی ہوں؟ اس پر شمر نے بڑی کوشش کی لیکن اس نیک بخت نے سر نہ دیا۔ بالآخر شمر نے تلوار اٹھائی اور اسے شہید کر دیا۔ ناظرین، یہ روایت آپ کتاب معالی السبتین میں پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل برینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو برائے مہربانی اسے لائک اور سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ اس چینل پر پیش کی جانے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصہ دار بنیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔